मैं डेनमार्क में रहती हूँ पिछले 35-40 साल से। मसूद अब्बासी है कौन? मरी का ही है, मैं भी मरी की हूँ। प्रॉपर्टी का काम करते हैं। मैंने एक प्लाट खरीदा था, मैं तो सोच भी नहीं सकती थी ये इस तरह के कोई काम करेगा। कौन सी सोसाइटी का नाम बताकर आपको फाइल्स जो हैं? बिन आलम सिटी। पैसों का लेन देन था वो? कैश पे किया था उसको। मैंने जिससे भी सुना ना सबने कहा बहुत बड़ा फ्रॉडी है, और मुझे ये पहले पता नहीं था क्योंकि मैं तो बाहर रहती थी। मैं तो ये इसने गलत किया है। मैंने सुना है कि इसने सिर्फ आपके साथ नहीं बल्कि कुछ और लोगों के साथ भी फ्रॉड किया है। कि मेरे साथ मेरी एक दोस्त आई थी डेनमार्क से, वो मकान भी खाली करवा लिया, वो भी उसने बेच दिया। वो भी कोई 70-80 लाख का उसने बेचा है, तो वो भी पैसे उनको खा गया। आपकी टोटल कितनी रकम बनती है? 95 लाख तो एक है। कोई प्रूफ वगैरह आपके पास? जी उस चीज़ तो है, तो ये मिलता नहीं है। ये कहता है मैं अभी लाहौर हूँ, मैं अभी यहाँ हूँ, मैं अभी वहाँ हूँ, और छुप जाता है। अब ये कहता है कि आपने जो मर्जी करना है आप कर लें, कोई भी पैसे आपको नहीं। नुमान अब्बासी उनसे भी रब्ता किया था। प्रॉपर्टी डीलर्स जितने भी जी जी, ये फोन जो मसूद अब्बासी के बारे में आप उनको कितना जानते हैं? आपदा खलील वाला मामला है, क्या ये जेन्युइन है? मरी के लोगों को बदनाम ना किया जाए कि हम लोग बहुत मुहब्बे वतन हैं। फ्राडियों को सज़ा मिलनी चाहिए। मेरी अपील है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से, IG पंजाब से, चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हार्ट टॉक के साथ मैं हूं तौसीफ अली सवाती। नाज़रीन, आज इंतहाई अहम टॉपिक के ऊपर बातचीत करने जा रहे हैं और बदकिस्मती के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि हमारे मुल्क में लूट मार का बाजार गर्म है। हर बंदा दूसरे बंदे का हक मारने को तुला हुआ है। इसी तरह का एक बहुत बड़ा मसला किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा या प्लाट पर कब्ज़ा करना भी है। नाज़रीन, अगर कोई शहरी या ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपनी ज़िंदगी की कीमती जमा पूंजी इकट्ठी करके अपने प्यारों की छत के लिए किसी सोसाइटी में प्लाट फाइल लेता है तो ज़्यादातर या तो वो प्लाट पर कब्जा कर लिया जाता है या फिर प्लाट होता ही नहीं है। डबल फाइल करके धोखा दिया जाता है। बेशतर हाउसिंग सोसाइटीज़ के पास NOC ही नहीं है। शहरियों को महंगे दामों प्लाट फरोख्त कर रहे हैं। नाज़रीन, एक ही प्लाट की 10-10 फाइलें फरोख्त की जाती हैं। हमारे इदारे आखिर कब इस माफिया के खिलाफ कार्रवाई करेंगे? आखिर कब शहरियों के साथ होने वाली इस बेइंसाफी का अजाला किया जाएगा? साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कब्जा माफिया के खिलाफ ऐलान जंग तो किया, लेकिन इनकी जंग भी कुछ अरसा बाद ख़त्म हो गई। मौजूदा हुकूमत और सियासी पार्टियां अपनी अपनी कुर्सी बचाने के चक्कर में लगे हुए हैं, जबकि अवाम ख्वार हो रही है। नाज़रीन, आज मेरे साथ एक ऐसी ही ओवरसीज़ खातून मौजूद हैं जिनके साथ मसूद अब्बासी ने प्लाट की खरीदो फरोख्त में एक बड़ा फ्रॉड किया है। मसूद अब्बासी ने तकरीबन 95 लाख रुपए की रकम दबा ली है। खातून ने जब रकम वापसी की डिमांड की तो मसूद अब्बासी धमकियां देने लगा। नाज़रीन, ओवरसीज़ पाकिस्तानी खातून को बोला गया कि आप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, जो करना है आप वो कर लें। मसूद अब्बासी मरी से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ कारोबारी शख्सियत नुमान अब्बासी के भाई हैं और प्लाटों के लेन देन का कारोबार करते हैं। मसूद अब्बासी बेशतर लोगों से फ्रॉड कर चुके हैं। नाज़रीन, हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं आसिया मलाल साहिबा। इनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, तो मेरे जो ऑडियंस है, जो देखने वाले, उनको बताइएगा कि कौन से मुल्क के अंदर आप इस वक्त रह रही हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत से हूँ और मेरा ताल्लुक़ डेनमार्क से है। मैं डेनमार्क में रहती हूँ पिछले 35-40 साल से, और मैं वहीं पे रहती हूँ और मैं आती हूँ पाकिस्तान कभी कभी। तो अच्छा, ये जो मामला आपने जो ऑफ एयर मेरे साथ डिस्कस किया था, ये जो आपके साथ फ्रॉड हुआ है, बेसिकली ये मसूद अब्बासी है कौन और आपकी मुलाकात कैसे हुई थी इसके साथ? मेरी इससे मुलाकात ये प्रॉपर्टी का काम करता है, प्रॉपर्टी डीलर है, और हमारी साइड का है, मरी का है, और इसी तरह से किसी जानने वाले के थ्रू इससे मैंने एक प्लाट ख़रीदा था। फिर उसके बाद इसने मुझे कहा कि आप और भी मेरे साथ इन्वेस्ट करें। फिर मैंने इससे 4 फाइलें और ली। तो मरी का ही है, मैं भी मरी की हूँ और ये भी मरी का ही है, तो इसलिए बस जान पहचान थी, दूर पार से कोई रिश्तेदारी भी है। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि ये इस तरह के कोई काम करेगा। अच्छा, मुझे बताएं कौन सी सोसाइटी का नाम बताकर आपको फाइल्स जो हैं? जी बिन आलम सिटी। अच्छा, बिन आलम सिटी के नाम पर आपको जो है, क्या फिजिकली आपने उस जगह पे गई थी या कुछ? जी, उसने मुझे साथ लेके गया था। वो चक्री रोड के तरफ वो जगह थी और वो बड़ी अच्छी जगह थी, और उसने उधर बैनर वगैरह भी लगे हुए थे उनके, वो सारा उसने मुझे दिखाया था। तो फिर उसने मुझे बताया था कि ये वाली जगह है, तो
یہ آپ کو میں نے دی ہے. مطلب آپ کو اس نے ایزیلی موٹیویٹ کیا, آپ کو جگہ بھی صحیح دکھائی؟ جی مجھے دکھائی ہے, سارا کچھ دکھائی. اچھا, جو پیسوں کا لین دین تھا وہ کس طریقے سے؟ وہ میں نے کیش پے کیا تھا اس کو. آپ نے کیش پے کیا تھا؟ جی میں نے. تو اس کے بعد ظاہر سی بات ہے جب ہم کوئی ڈاکومنٹ یا ظاہر سی بات ہے اگر فائل بھی خریدتے ہیں تو کچھ ایگریمنٹس وغیرہ کرتے ہیں. جی وہ فائل کے اس پہ ہے سارا کچھ. آپ نے فائل؟ جی میں نے فائل لی ہوئی ہے. جی بالکل. اچھا, مسعود عباسی کے بارے میں اس جس جگہ پہ وہ رہتی ہیں, ظاہر سی بات ہے آپ نے کہا تھا کہ آپ کے فیملی ٹرمز بھی ہیں اس کے ساتھ. جی بالکل. اب معاشرے کے اندر وہ جس سوسائٹی میں رہ رہا ہے اس میں اس کی کیسی امیج ہے؟ میں نے جس سے بھی سنا نا سب نے کہا بہت بڑا فراڈی ہے, اور مجھے یہ پہلے پتہ نہیں تھا کیونکہ میں تو باہر رہتی تھی, میں تو سوچ بھی نہیں سکتی مری کا کوئی بندہ اس طرح کا ہو نہیں سکتا. لیکن اب ہے تو بندہ کیا کر سکتا ہے. اس طرح کے بہت یہ اس نے غلط کی ہے, اور میں نے بھی اس کو بہت دفعہ کہا ہے کہ تم ایسے نہیں کرو, اور یہ پھر بھی کر رہا ہے. تو پھر یہ تو آپ نے اس مسعود عباسی کے ساتھ جو پہلا پلاٹ لیا تھا یا فائل لی تھی, کتنا عرصہ گزر چکا ہے اس کو؟ یہ میرے خیال میں 2019 کی بات ہے. اچھا, 2019 میں آپ نے جو ہے نا اس کے ساتھ کچھ وہ ڈیٹ اس پہ لکھی ہوئی ہے, ایگزیکٹ مجھے یاد نہیں ہے, لیکن وہ فائل کے اوپر سارا لکھا ہوا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ میں نے سنا ہے کہ اس نے صرف آپ کے ساتھ نہیں بلکہ کچھ اور لوگوں کے ساتھ بھی فراڈ کیا ہے. تو آپ نے کچھ باقی لوگوں کے بارے میں تھوڑا اور لوگوں کا یہ ہے کہ میرے ساتھ میری ایک دوست آئی تھی ڈنمارک سے, تو ان کا بھی معاملہ تھا. تو ان کا تھا مکان, انہوں نے اصل میں دیا ہوا تھا, ایک ان کا مکان تھا لاہور کے اندر. تو اس کو میں نے پوچھا کیونکہ یہ لاہور بھی رہتا ہے, تو میں نے اس کو پوچھا کہ تم نے یہ ان کا مکان ہے جو کرایہ دار رہتے تھے انہوں نے قبضہ کیا ہوا تھا. تو اس نے کہا کہ میں یہ چھڑوا لوں گا, میں یہ کر لوں گا سارا, تو میں جو ہے ان سے سارا یہ خالی کروا کے دوں گا آپ کو. پھر اس نے جب وہ مکان بھی خالی کروا لیا, وہ بھی اس نے بیچ دیا, وہ بھی کوئی 70-80 لاکھ کا اس نے بیچا ہے, تو وہ بھی پیسے ان کے کھا گیا. اور پھر جو انہوں نے کیش دیے تھے اس کو پیسے وہ آپ کو خود بھی بتائیں گی, اور وہ بھی وہ کھا گیا سارے. تو اب وہ تو مجھے کہہ رہی ہیں نا, کیونکہ میرے کہنے پہ انہوں نے دیے تھے, میرے ساتھ وہ ڈنمارک سے آئی تھی. ٹھیک ہے, تو اس نے ان کے ساتھ بھی فراڈ کیا ہے. پھر انہوں نے اس پہ کیس کیا, تو پھر ادھر سے بھی یہ پتہ نہیں کیسے نکل گیا. تو اس کے بعد انہوں نے بہت کوشش کی ہے کہ کچھ ہمیں دے دے, کچھ پیسے دے دے, لیکن اس نے وہ بھی نہیں کیا. جو بندے انہوں نے بیچ میں ڈالے ہیں اس نے سارے وہ بھی کسی کی بات نہیں سنی. تو ابھی میں پاکستان آئی ہوئی تھی, تو پھر بھی اس کو یہی کہا ہے کہ اب بیٹھ کے بات کرتے ہیں اور ان کے پیسے کم از کم دے دے. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا آپ کی ٹوٹل کتنی رقم بنتی ہے اور ان کی کتنی رقم ہے؟ ان کی تو 95 لاکھ تو ایک ہے, تقریباً ٹوٹل ان کی 1.5 کروڑ روپیہ بنتا ہے. اچھا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے کچھ ان کے لیے تھے, جو ان کا گھر بیچا تھا کوئی 85 کا, تو پھر اس نے کہا کہ پتہ نہیں میں نے سستا بیچا ہے, تو یہ وہ, تو کچھ ان کے پیسے انہوں نے اس کو دیے تھے, 95 لاکھ انہوں نے دیے تھے اس کو پلاٹ کے لیے. تو وہ نہ اس نے پلاٹ لیا ہے, نہ اس نے وہ جو پیسے ہیں وہ ان کو واپس کیے ہیں. اچھا, پیسوں کا جو لین دین ہوا اس کا کوئی پروف وغیرہ آپ کے پاس ہے؟ جی ان کے پاس پروف ہے, کیونکہ اس نے ان کا گھر بیچا ہے, انہوں نے اٹارنی دی تھی اس کو, وہ گھر بیچا ہے, اور کچھ ان کی اپلیکیشن تھی کسی بینک کی, ادھر سے اس نے پیسے لیے, تو وہ پروف تو ہے. ٹھیک ہو گیا. تو آپ نے قانونی کارروائی کی طرف کتنی توجہ دی ہے, کہ آپ نے خود قانون کے سہارا لیا ہے, اس کے اوپر کیس وغیرہ کیا نہیں کیا؟ میں ابھی کروں گی, ابھی میں نے کیا ہے, تو اسی لیے میں آپ لوگوں کے پاس بھی آئی ہوں, اور میں نے ابھی اس پہ کیس تیار کیا ہوا ہے. کیونکہ یہ بات تو آگے آتا نہیں ہے, کہتا ہے کہ پہلے اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ جو لیں گے جب آپ واپس آئیں گے, تو میں اصل میں یہاں پہ ایک ٹرسٹ بنا رہی ہوں بیوہ عورتوں اور بچیوں کے لیے. تو میں نے اس کو کہا تھا کہ مجھے اس کے لیے پیسے چاہیے جب میں تمہارے ساتھ انویسٹ کرتا. اس نے کہا, میں نے کہا کہ مجھے اس کے لیے پیسے چاہیے, میں نے انویسٹ نہیں کرنا. تو اس نے کہا نہیں آپ کر لیں, تو جب آپ واپس آئیں گی, جب آپ کو پیسے چاہیے ہوں گے, اس کے لیے میں آپ کو دے دوں گا, اور آپ اس کے جو ہے نا جو اس ٹائم کے حساب سے جو پیسے ہوں گے, مطلب جب آپ ڈنمارک میں تھی تو آپ کو اس نے اعتماد میں لیے رکھا, اور آپ کو یہ بتایا رکھا کہ جب بھی آپ آئیں گے تو آپ یہی کہہ رہا ہے. میں جتنی دفعہ آئی ہوں, میں سال میں 2 دفعہ آتی ہوں, اور اسی پرپز کے لیے آتی رہی ہوں. اور یہ ادھر آ کے تو یہ ملتا نہیں ہے, یہ کہتا ہے میں ابھی لاہور ہوں, میں ابھی یہاں ہوں, میں ابھی وہاں ہوں, اور چھپ جاتا ہے. اچھا, ابھی لاسٹ ٹائم کب بات ہوئی آپ کی اس کے ساتھ؟
میری اس کے ساتھ 2 مہینے پہلے بات ہوئی تھی. اچھا کیا بات چیت ہوئی تھی؟ ظاہر سی بات ہے آپ نے پیسوں کی ڈیمانڈ کی ہوگی تو کیا میں نے کہا ہے اس نے اصل میں ڈیمانڈ ان کی پیسوں کی، وہ دوسری جو میری جو دوست تھی نا وہ ان کے لیے زیادہ ڈیمانڈ میں نے کی تھی کہ پیسے ان کے تم دے دو، کیونکہ وہ مجھے کہہ رہی ہیں کہ تم ہمیں پیسے دو، تمہاری وجہ سے ہم تمہاری سائڈ کا تھا، تم اس کو جانتی. وہ تو مجھے یہاں تک کہتے ہیں کہ یہ تمہارا رشتہ دار تھا تو تم دونوں نے مل کے میرے ساتھ فراڈ کیا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ ان نون ہے نا جس کی دیکھیں انہوں نے تو وہ تو صحیح کہہ رہی ہے نا کہ انہوں نے تو میرے کہنے پہ دیے تھے. تو میں نے اس کو پھر یہ بات کہی تھی، میں نے کہا دیکھو اگر اب وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پیسے جو ہے نا وہ میرے کہنے پہ دیے تھے تو وہ مجھ سے مانگ رہے ہیں، تو آپ ان کو دے کے انہوں نے کوئی بیچ میں کوئی بندے ڈالے تھے. تو یہ بھی اس کو میں نے کہا تھا کہ وہ جو بندے وہ بتا رہے ہیں ان کو تم ان کے پیسے جو تم نے دینے ہیں وہی دے دو، لیکن اس نے بات نہیں سنی. اس نے کہا ہے کہ نہیں میں نہیں. اب وہ 2 مہینے پہلے جب بات ہوئی ہے تو وہ جو انہوں نے بندے بیچ میں ڈالے تھے انہوں نے اس کو کہا ہے کہ اس نے ان کو کہا ہے کہ آپ مجھے پیسے دے دیں جو ان کے عابدہ، ان کا نام ہے عابدہ خلیل. تو انہوں نے کہا کہ جو بندے انہوں نے ڈالے تھے وہ انگلینڈ سے ایک یونس صاحب ہے، انہوں نے ان کے ساتھ کوئی ان کا کوئی رشتہ دار انگلینڈ میں رہتا ہے، وہ دوست ہے آپس میں، انہوں نے کوئی بندے بیچ میں ڈالے تھے. تو اس نے پھر کہا کہ میں نہیں، پہلے اس نے کہا کہ میں دے دوں گا، پھر کہتا ہے کہ میں 35 لاکھ آپ کو دے دوں گا. پھر جب وہ مانگے تو اس نے وہ بھی نہیں دیے، کچھ بھی نہیں اس نے دیا. اب یہ کہتا ہے کہ آپ نے جو مرضی کرنا ہے آپ کر لیں، کوئی میں پیسے آپ کو نہیں دیتا. اچھا بس مطلب یہ جو انہوں نے کیس کیا تھا، وہ جو بیوہ خاتون ہیں جو ڈنمارک میں رہتی ہیں، انہوں نے کتنے کیسز کیے ہیں اس کے اوپر؟ کیونکہ آپ نے جو مجھے ڈاکومنٹس وغیرہ انہوں نے جو کیس کیا ہے نا اس کے بارے انہوں نے ایک ہی کیس کیا، لیکن اس کے بارے میں وہ کیس انہوں نے اٹارنی دی تھی صغیر رامے کو. ٹھیک ہے، تو وہ اس کے ساتھ اس نے ہی جو کیا ہے وہ اس کو آپ کال پہ لے لیں تو اس سے بات کر لیں. اچھا یہ کیس اس نے کیا تھا، اس کے بارے میں مجھے اتنا نہیں پتا. ٹھیک ہے، چلیں ناظرین یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ان کو بھی کال پہ لائیو لیتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتی ہیں. ویلکم بیک ناظرین، اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. میں آپ کی طرف آؤں گا. مجھے یہ بتائیے گا کیونکہ یہ جو مری کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ جو سائڈ ایریاز ہوتے ہیں وہاں پر ایک جرگا سسٹم ہوتا ہے، وہ بیٹھتے ہیں جو گھر کے بڑے بزرگ ہوتے ہیں تو وہ اس بات کو سم اپ کرتے ہیں. تو کیا آپ نے ان کے جو فیملی میں اپروچ کرنے کی کوشش کی ہے یا کس سے؟ جی میں اس سے پہلے تو سب سے پہلے میں نے اس کی مسز کو فون کیا تھا. اچھا. تو 2-3 دفعہ میری اس سے بات ہوئی ہے. تو میں نے اس کو بتایا تھا کہ یہ ایسے ایسے ہے، تو آپ لوگ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ میں نے کہا ہے کہ اس نے کہا کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اگر اس نے آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کی بات کی ہے یا کچھ تو آپ اس کو پوچھیں. اچھا. اور میں اس میں اگر اس نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے تو وہ پھر آپ اس کو بے شک جو اس کے لیے جو آپ کر سکتی ہیں وہ کریں. اچھا، ان کے بھائی کے ساتھ رابطہ کیا ہے، نعمان عباسی جن کا نام ہے؟ جی میں نے ان سے بھی رابطہ کیا تھا، یہ 2 سال پہلے کی بات ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے ان سے پوچھا تھا کہ ایسے کیونکہ مجھے مسعود نے کہا تھا کہ جو اس لیڈی کے پیسے ہیں عابدہ خلیل کے وہ میں نے دیے ہوئے نعمان کو. اچھا. اور وہ اس کے پاس ہے، تو جب وہ پاکستان آئیں گی تو پھر میں ان کو واپس کر دوں گا. اچھا. تو میں نے پھر اس کو کہا کہ میں نے پھر نعمان کو فون کیا اور میں نے اس کو پوچھا تو اس نے مجھے یہی بتایا کہ نہیں میرا وہ بھائی ضرور ہے. یہ 2 سال پہلے کی بات ہے؟ جی 1.5-2 سال پہلے. اچھا چلیں، میرے پاس کانٹیکٹ نمبر آپ سے لیا تھا، میں کال کرنے کی کوشش کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ ان کا کیا موقف ہے، وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. ناظرین کال میں لاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ جو مسعود عباسی کے بھائی ہیں نعمان عباسی وہ کیا کہتے ہیں.
सबकी कौमी जिम्मेदारी है। मोबाइल से फंड लिखकर 9999 पर SMS करें। आपकी जानिब से मुसीबत में घिरे बहनों के लिए 10 रुपए की इमदाद फौरी तौर पर वजीर आजम फंड में पहुंच जाएगी। लाखों इंसान आपकी मदद के मुंतजिर हैं। वजीर आजम फ्लड रिलीफ अकाउंट G-12164 में दिल खोल कर अतियात दें। आपकी मदद फिर से किसी को जीने की हिम्मत दे सकती है। सैलाब सरकार की मदद हम सब की कौमी जिम्मेदारी है। मोबाइल से फंड लिखकर 9999 पर SMS करें। आपकी जानिब से मुसीबत में घिरे बहन भाइयों के लिए 10 रुपए की इमदाद फौरी तौर पर वजीर आजम फंड में पहुंच जाएगी। लाखों इंसान दोबारा से मिलाते हैं। सैलाब सरकार की मदद हम सब की कौमी जिम्मेदारी है। मोबाइल से फंड लिखकर 9999 पर SMS करें। आपकी जानिब से मुसीबत में घिरे बहन भाइयों के लिए 10 रुपए की इमदाद फौरी तौर पर वजीर आजम फंड में पहुंच जाएगी। लाखों इंसान आपकी मदद के मुंतजिर हैं। वजीर आजम फ्लड रिलीफ अकाउंट G-12164 में दिल खोल कर अतियात दें। आपकी मदद फिर से किसी को जीने की हिम्मत दे सकती है। चलें जी, प्रोग्राम को आगे कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मोबाइल एक बंदे के पास एक ऐसी चीज़ होती है कि जो फ़ौरन किसी भी एमरजेंसी की सूरत में आप यूज़ कर सकते हैं। तो जब ऐसी सिचुएशन होती है, या हमारे पास मोबाइल दो किस्म के बंदे जो हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि नहीं उठाते। एक हमारे मुल्क के अंदर वो बंदे जो वीज़ा का काम करते हैं, सही, ठीक है, वो वीज़े के अंदर फ्रॉड करते हैं। दूसरे हमारे जो प्रॉपर्टी डीलर्स जितने भी हैं, ये जो सोसाइटीज़ के एक प्लाट के 10-10 फाइलें बना के सेल करते हैं, तो वो बिल्कुल ऐसे वापस ही कभी भी कॉल नहीं उठाते। बिल्कुल ऐसे ही है। तो जैसा कि प्रोग्राम के इंट्रो में मैंने बताया कि ये नुमान अब्बासी साहब जो हैं, ये भी प्रॉपर्टी का काम करते हैं। तो 2 दफ़ा मैंने कॉल मिलाने की कोशिश की और तकरीबन पूरी कॉल जाने के बाद उन्होंने कॉल नहीं उठाई। देखते हैं, बाद में भी रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आप मुझे अपने बारे में मज़ीद बताइएगा कि वो खातून जो है जिसके इन्होंने कहा था कि भाई नुमान के पास जो है वो पैसे पड़े हुए हैं, और ये अब क्या कह रहे हैं, क्यों नहीं देना चाह रहे? इन्होंने कहा था कि भाई नुमान के पास पैसे पड़े, मसूद अब्बासी ने कहा था, लेकिन आपको नहीं दे रहे। नहीं, नुमान ने कहा था कि मैंने नुमान से जब पूछा तो उसने कहा मेरे पास कोई पैसे नहीं पड़े हुए हैं। वो मेरा भाई ज़रूर है, लेकिन मेरा उससे कोई बिज़नेस से या किसी चीज़ से उसका मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है, उसने मुझे ऐसे कहा था। तो मैंने उसको पूछा था कि वो उस खातून का आप पैसे नहीं दे रहे हो या इस तरह, तो अच्छी बात तो नहीं है। तो उसने कहा कि नहीं, मेरा उससे इस तरह का कोई वो नहीं है। ठीक है, आपके साथ जो फ्रॉड किया था, तो अभी तक आपने कितनी एक कानूनी कार्रवाई की है, या पुलिस के अंदर कंप्लेंट्स की हैं, या FIA के अंदर या दीगर जो अदारे हैं उनके अंदर कोई कंप्लेंट्स दायर की हैं आपने? नहीं, मेरी तो पहले तो यही था ना कि मैं इससे फैमिली के थ्रू या इस तरह मैं इससे खुद बात करती रही हूँ। इसने मुझे यही कहा कि ये जो सोसाइटी वाले थे उनको नैब उठा के ले गई है, तो उनको ज़रा आने दे बाहर, तो फिर बात करते हैं, ये वो करते हैं सारा। तो उसने तो मुझे कोई वो अच्छा रिस्पांस नहीं दिया, तो इसलिए मैं कर रही हूँ। अभी मैं करूँगी तो मेरी अपील यही होगी सबसे। कोई दरख्वास्त किसी इदारे के अंदर सबमिट करवाई है? जी, अभी मैं करवा रही हूँ। ठीक हो गया, चलें जी, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं भाईजान, ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी मैं खैरियत से भाई। अच्छा सगीर भाई, मैं आपसे जानना चाहूँगा मसूद अब्बासी के बारे में। आप उनको कितना जानते हैं? जी मैं उनके साथ मिलकर ट्रीट करता रहा हूँ, कोई 5 साल से जानता हूँ उन्हें। अच्छा, अभी आप जी मैं लाहौर में, क्योंकि मैं जर्नलिस्ट था, तो मैं इनके जरिए कुछ प्लॉट्स की फाइल करता था, जिसमें मुझे हुआ। बाद में इन्होंने मुझे भी धोखा दिया। अच्छा, आपके साथ धोखा कैसे हुआ? मेरी ये जब आपका खरीद वाला मामला हुआ ना, खराब हुआ, तो मेरी फाइलें थी इसके पास ड्रीम विलास की ना, ठीक है, तो ये वो बेच गया, जिसमें से 2 फाइलें इनको भी, इन खातून को भी बेची जो आपके पास मौजूद है। हाँ। अच्छा, मुझे बताएं, आप तो जर्नलिस्ट हैं और आप बेहतरीन तरीके से इसको जानते होंगे। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप इसके चुंगल में कैसे फंस गए? मैं बताता हूँ ना, मैं बहरिया टाउन क्योंकि ये बिजनेस करता था, तो ये बहरिया टाउन की एक मरतबा शिकायत लेके, मैं ब्यूरो चीफ था KN न्यूज का लाहौर का। अच्छा, ठीक है, ये मियां बीवी शिकायत लेके आए, तो उस शिकायत में मैंने एक स्टोरी ब्रेक करनी थी, जिस पर मैंने दूसरों का मौक़िफ़ लेने के लिए उनसे राब्ता किया, तो उन्होंने इसके
डॉक्यूमेंट्स मुझे दिए, मैंने इसके और उसके खंगाले, तो मैंने इन्हें कहा कि यार ये दोनों की तरफ फॉल्ट है, तो आप लोग ना अपने मामला आपस में बैठ के सुधार लें। अच्छा। ठीक है। उसके बाद इसका आना जाना शुरू हो गया मेरी तरफ। इसने कहा जी आप इन्वेस्टमेंट किया करें, मैं आपको, बहरिया टाउन में कुछ हमने इन्वेस्टमेंट की भी, लेकिन उसमें बहरिया टाउन में क्योंकि मेरे वाकिफ थे तो वो अपग्रेड रखते थे मुझे ना। अच्छा। लेकिन जब इसने मुझे कहा कि ये फाइलें डबल हो जाएगी, वो ड्रीम विला वाली फाइलें जो वो डबल नहीं हो सकी, वो 1.5-2 लाख फी फाइल कम हो गया। फाइलें के पास थी। इसने ये जो आपदा खलील वाला जब मैटर हुआ ना, तो उन दिनों में टर्की अपनी फैमिली शिफ्ट कर रहा था। और आपको पता है कि जो ओवरसीज चले जाते लोग वो बड़ा आसान शिकार होते हैं ना। जब तक मैं लाहौर में था तो ये इसकी तो जरूरत भी नहीं थी कि ये मेरे सामने बोल सके। अच्छा, मुझे एक बात जानना चाहूँगा, ये जो आपदा खलील वाला मामला है, आप इसको कितना गहराई से जानते हैं और क्या ये जेन्युइन है? 100% ये जो बैठी है ना आसिया आपके पास, ये और आपदा खलील दोनों आई थी। मसूद अब्बासी मेरे घर, ये मीटिंग्स होती रही मेरे घर में बैठ के ना। अच्छा। और मैंने आपदा खलील को मना भी किया था कि आप पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट मत करें, ओवरसीज जो है ना, लेकिन उनकी ख्वाहिश थी कि वो छुट्टियों में पाकिस्तान आया करें और यहाँ पर 2-3 महीने रहा करें। हर पाकिस्तानी की यही ख्वाहिश होती है कि छुट्टियों में वो पाकिस्तान जरूर आए ना। तो उन्होंने मेरे मना करने के बावजूद इसके साथ इन्वेस्टमेंट कर दी उन्होंने। अच्छा। आपकी लास्ट टाइम मसूद अब्बासी से कितना टाइम हो गया बात हुए हुए? अभी बातचीत होती है नहीं होती? मेरी 2020 में जब मैं शिफ्ट हो रहा था ना यहाँ पर, तो अपनी फाइलों के सिलसिले में आखिरी मरतबा इससे बात हुई, और उस वक्त आपदा खलील का पर्चा प्रोसेस में था ना। अच्छा। और मैंने इसे कहा, मैंने कहा वो FIR ओवरसीज पाकिस्तानियों के जरिए हो जानी है। मैंने इसे यहाँ तक कहा कि आप इस तरह करें कि आप 5-5, 10-10 लाख करके साल में इस बेवा खातून को क्लियर कर दो ना। ठीक है। और लेकिन इसने उससे भी इनकार किया, बल्कि इसने मुझे कोई 8-10 लाख की ऑफर से निकल जाए। मैंने कहा यार एक बेवा यतीमों का माल खाते हुए ना, मतलब इंसान कब्र में कभी भी सुकून से नहीं जा सकता, ना वहाँ सुकून से रह सकता है। इसको मेरे तमाम मैसेजेस मेरे पास पड़े में जो मैंने इसको किए हैं। ठीक है। मैंने नुमान अब्बासी को कहा, मैंने कहा यार यतीमों और बेवा का माल ये खा रहा है। अच्छा, आपका मामला क्लियर हो गया था उनके साथ? नहीं, भी चल रहा है पर्चा। इसमें मैंने FIR करवाई। FIR में मैं इधर था, मुझे वीडियो लिंक के जरिए लिया गया इन्वेस्टिगेशन में। अच्छा। और जो IO है उसने जाके सोसाइटी से डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की कि पेमेंट किसकी थी और फाइलें कौन रिसीव करके लेके गया। वो सारी वेरिफिकेशन के बाद उस पर्चे में से गुनाहगार साबित किया है, अमानत में खयानत के पर्चे में। अच्छा, और आप थोड़ी देर पहले मुझे बता रहे थे कि नुमान अब्बासी से आपका राब्ता हुआ था, तो क्या अभी भी आपका राब्ता हो रहा है नुमान अब्बासी साहब से? नहीं, नुमान अब्बासी असल में मेरा ख्याल था कि नुमान अब्बासी इसका भाई है, वो अच्छा बिजनेस है इस्लामाबाद का ना। लेकिन हुआ ये कि जब मैं तुर्की शिफ्ट हुआ ना, तो इन्होंने नुमान अब्बासी ने पीछे ये जो शालीमार थाना है ना, नुमान अब्बासी उसका है अमन कमेटी का मेंबर है। अच्छा। ठीक है। मैं उसे पहले अच्छा समझता था। एक मरतबा मेरी इस्लामाबाद में मुलाकात हुई थी मसूद अब्बासी और नुमान अब्बासी से ना, नुमान अब्बासी के ऑफिस में। मैं इस्लामाबाद आया था, प्रेस क्लब में कोई मीटिंग्स थी हमारी। अच्छा। प्रेस क्लब में तो इसने जब देखा मेरा स्टेटस इस्लामाबाद प्रेस क्लब का, इसने कहा भाई आपसे मिलना चाहते। तो उस वक्त मैं F9 में गया था इनसे मिलने के लिए। अच्छा। और चाय हमने इकट्ठी पी। मैं समझता था वो अच्छा इंसान है ना। मैंने उससे कांटेक्ट भी इसलिए किया, मैंने कहा आपका भाई आप फ्रॉड कर रहा है और आपके साथ यहाँ आपके दफ्तर को बदनाम करेगा। लेकिन उसने उल्टा ये किया कि 25D का जो फोन पर धमकियां और जान से मारने की धमकियां, मैं तुर्की आ गया फैमिली को शिफ्ट करने के लिए। इन्होंने पीछे मेरी गैर मौजूदगी में मुझ पर एक FIR करवा दी शालीमार थाना में। अच्छा। धमकियां देने की। हाँ। ठीक हो गया जी। चलें, ठीक है, आपसे फर्दर जो है ना कांटेक्ट में रहेंगे। कोई भी इस हवाले से कोई चीज़ हमें ज़रूरत पड़ेगी तो आपसे इंशाल्लाह ज़रूर लेंगे। जो आपके पास प्रूफ्स हैं अगर वो काइंडली आप सेंड कर सकते हैं तो हमें सेंड कर दें, ताकि हम अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर सकें कि आपके साथ जो मामला पेश है। तो सेंड कर दी मैंने, FIR सेंड कर दी है। इसके मुतासरीन दर्जनों हैं, दर्जनों मुतासरीन है। मैं अपनी 2 वीडियोस लिंक में उसमें मैंने मुतासरीन की जो ना वो मौक़िफ़ भी चलाए हुए, यूट्यूब चैनल है मेरा। अच्छा। और मैं न्यूज़ का ब्यूरो चीफ हूँ इधर तुर्की में। ठीक हो गया। और मैंने वो 2 आपको लिंक भेजता हूँ जिसमें मैंने इसके मुतासरीन को ऑन एयर किया हुआ है। ठीक है। और यानी कि 12 करोड़ का फ्रॉड है लाहौर में कम से कम इसका। अच्छा, 12 करोड़ रुपए का फ्रॉड है। 12 करोड़ रुपए का फ्रॉड
یہ جو آسیہ بیٹھی ان کے علاوہ. ٹھیک ہو گیا, چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اوکے, ویلکم. اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ ایٹ دا اینڈ کیا کہنا چاہیں گی, اداروں کو کیا کہنا چاہیں گی کہ کیا جو اوورسیز پاکستانی ہے, اگر سچ سے اگر میں خود بات کروں تو اوورسیز پاکستانی ہمارے جو پاکستانی ہیں اور پاکستان ہے اسپیشلی, تو اس کے لیے بہت محبت رکھتے ہیں, تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی ایٹ دا اینڈ؟ میں یہی کہوں گی کہ مری کے لوگوں کو بدنام نہ کیا جائے, اور ایسے جو فراڈی ہیں جو مری کے نام کو بدنام کرتے ہیں, ایسے فراڈیوں کو ان کو سزا ملنی چاہیے اور ان کو انجام تک پہنچانا چاہیے. اور میری اپیل ہے پرائم منسٹر آف پاکستان سے, آئی جی پنجاب سے اور چیف منسٹر آف پنجاب سے کہ ایسے لوگوں کے, ہم لوگ بہت محب وطن ہیں اور ہم اپنی جمع پونجی ساری پاکستان لاتے ہیں اور یہاں پہ آ کے ہم انویسٹ کرتے ہیں, اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارا ملک آگے جائے. اور جب اس طرح کے کوئی حادثے ہوتے ہیں تو پھر تو کوئی بھی انویسٹ نہیں کرے گا نا, ہم لوگ نہیں کریں گے. میں کتنے لوگوں کو جانتی ہوں جو جیسے میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے, ایسے بہت سارے لوگوں کو میں جانتی ہوں جن کے ساتھ فراڈ ہوا ہے اور وہ اب نہیں لگاتے پاکستان میں پیسہ. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. ناظرین, پروگرام کو سم اپ کرتے ہیں. آپ نے پروگرام دیکھا, متاثرہ خواتین کی باتیں بھی سنی. ناظرین, اوورسیز پاکستانیوں کی بات کریں تو ان کا ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی جیسا کردار ہے, اور یہ اوورسیز پاکستانی ملک پاکستان پر جان نچھاور کرنے کو تیار ہیں. اس وقت پاکستان کو سنگین معاشی مسائل کا سامنا ہے, اور اگر ان حالات میں اوورسیز پاکستانی کے ساتھ اس طرح کے فراڈ کیے جائیں گے تو وہ کیوں اپنا سرمایہ پاکستان میں انویسٹ کریں گے؟ اسی طرح کے واقعات پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. ہمارے اداروں اور حکمرانوں کو اس معاملے پر نوٹس لینا چاہیے تاکہ ہمارے ملک سے اس طرح کے واقعات ختم ہوں, تاکہ اوورسیز پاکستانی اور کاروباری شخصیات زیادہ سے زیادہ ہمارے ملک پاکستان میں انویسٹ کر سکیں, جس سے خوشحالی آئے گی اور ہم آگے بڑھیں گے. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.